औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है लोहे ओजे शम्स के हवाले से। ओजे शम्स की लो बनाने का क्या तरीक़ाकार है, और ये लो जो है साल में एक बार बनती है। 10, 11 और 12 जुलाई को इस साल जो है ये ओजे शम्स का वक्त आ रहा है। साल में एक बार ये वक्त आता है। इससे पहले एक वीडियो हम कर चुके हैं जिसमें आपको इस ख़ास वक्त के मुतालिक जो है उसकी टाइमिंग जो है उसके मुतालिक आपको आगाह किया गया है। आज की लो में जो हम आपको बताएंगे, ये लो तैयार करने के लिए गोल्डन मेटल पे ये लो तैयार की जाती है। गोल्डन धात पे इसको क्यों तैयार किया जाता है, इस हवाले से भी आपको गाइड करेंगे। और इस लो के क्या क्या फ़वाइद हैं मुआशी तौर पर, इसके सफ़र के मामलात में क्या फ़वाइद हैं, घरेलू मामलात में क्या फ़वाइद हैं, बंदिशी असरात के हवाले से क्या फ़वाइद हैं, सेहत व शफा के हवाले से क्या फ़वाइद हैं, सहर जादू बंदिश के हवाले से क्या फ़वाइद। तो इस हवाले से भी एक मुख्तसर जायज़ा इस वीडियो में हम लेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ अपडेट आपको मिलती रहे। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप अपना ज़ायचा इस्तिखारा बनवाना चाहते हैं, लकी स्टोन जानना चाहते हैं, अगर आप ज़ायचा इस्तिखारा से एक सवाल का जो फ्री हासिल करना चाहते हैं, तो अपना नाम, वालदा का नाम, तारीख़ पैदाइश और एक सवाल जो ज़रूरी आप पूछना चाहते हैं वो हमें वॉइस कर दें, तो आपको एक सवाल का जवाब फ्री बता दिया जाएगा। इसके अलावा अगर आप अपने लकी स्टोन के मुतालिक जानना चाहते हैं कि कौन सा पत्थर आपके लिए मुवाफ़िक है, कौन सा पत्थर पहनना आपके लिए फ़ायदा, आपके बुर्ज, सितारे और नाम के मुताबिक कौन सा पत्थर आपके लिए सूटेबल है, फ़ायदेमंद है, तो आप अपना नाम, वालदा का नाम, तारीख़ पैदाइश जो है वो हमें व्हाट्सएप पे भेज दें, और स्क्रीन पे नंबर दिए गए हैं व्हाट्सएप नंबर, तो हम आपको आपके पत्थर के मुताबिक बता देंगे कौन सा पत्थर आपके लिए सूदमंद है, कितने वज़न और कितने साइज़ का है। उस हिसाब से हम आपको पत्थर जो है वो तजवीज़ करेंगे जो प्रॉपर वेट और साइज़ के मुताबिक आपके लिए मुवाफ़िक हो। इसके अलावा मुख्तलिफ़ रंग पाए जाते हैं। एक ही पत्थर में कई कई किस्म के शेड होते हैं, कई रंग होते हैं। कलर थेरेपी के मुताबिक हर बुर्ज तारे के फ़र्द को मुख्तलिफ़ किस्म के रंग जो है वो सूट करते हैं। तो आपके लिए उस बुर्ज तारे का कौन सा पत्थर जो और कौन से रंग का या कौन से शेड का पत्थर फ़ायदेमंद है, इस हवाले से भी हम आपको गाइड करेंगे और बताएंगे कि ये पत्थर आपके लिए सूटेबल है। क्योंकि कम वज़न का फ़ायदा नहीं देता, ज़्यादा वज़न का ओवर हो जाता है। इस तरीके से प्रॉपर हुजम बड़ा इंपॉर्टेंट है पत्थर में, तो उसके मुताबिक हम आपको गाइड करेंगे, तो आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद होगा। आगाज़ करते हैं वीडियो का लोहे ओजे शम्स का। इसको बनाने का तरीकाकार ये है कि इसके लिए सबसे पहले गोल्डन धात का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये गोल्डन धात है और ये सोने की तरह बिल्कुल चमकती हुई धात है। हर जो सियारा है उससे मुतल्लिका एक धात होती है, और उसी धात से मुतल्लिका अगर आप लो तैयार करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। बहुत सारे लोग ये एक सवाल करते हैं कि जी हम इसको क्या चांदी पे तैयार करते हैं, ये करनी चाहिए? तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि शम्स की ज़ाती धात जो है वो सोना है। ज़माने कदीम में जो है वो सोने के ऊपर ये लो तैयार होती थी। बादशाह, उमरा, रोसा या बहुत जो उस दौर के जो ख़ास लोग होते थे वो लोग ये तैयार करवाते थे लो, और खालस सोने पे तैयार की जाती थी। वक्त गुजरने के साथ साथ चूँकि सोना महंगा हो गया है और उसकी दिन ब दिन जो है वो सोने आम लोगों की पहुंच से बाहर हो गया, तो इसलिए अब इसको, क्योंकि सोना जो है बुनियादी तौर पर सियारा शम्स की धात है, तो उसके बाद जो है दूसरी एक मेटल हमने तैयार की जाती है जिसको हम गोल्डन मेटल कहते हैं। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की धातों को मखलूत यानी धातें जिसको हम कहते हैं, मिक्स मेटल जिसको कहते हैं, बहुत सारी धातें मिक्स करके एक मेटल तैयार की जाती है। ये मेटल जो है लो तैयार करने के लिए बहुत सूटेबल होती है, और उस मेटल का रंग जो होता है वो गोल्डन होता है। देखने में ये लो जो है आप गौर से अगर देखें तो ऐसे लगेगा जैसे सोने की तरह है, जो कि सियारा शम्स से मुतल्लिका जो है वो रंग है, सियारा शम्स से मुतल्लिका धात है। तो ये उसी तरह एक मुतबादिल यानी जो धात होनी चाहिए शम्स के अमल के लिए, वो उसका काम करती है। तो इस धात के ऊपर जो है ये खुदाई की जाती है। तो ये अगर आपकी मेटल के ऊपर गोल्डन मेटल पे होगा और इसके बस इसके अंदर खुदाई की जाती है, जैसे आप ये देख सकते हैं कि उसके अंदर अल्फाज जो हैं खुदाई करके जो है नक्श को तैयार किया गया, खुदाई करके नक्श बना गया।
ایسے نقش جو عام طور پہ دیکھا گیا کہ جو ڈائی مشین پہ بنتے ہیں اور ابھرے ہوئے ہوتے ہیں سکے کی طرح، تو وہ لو نہیں ہوتی، وہ بنیادی طور پہ مشینی چیز ہوتی ہے جو ایک کاپی کی طرح تیار کر کے رکھ لی جاتی ہیں، جس میں کوئی ساتھ نہیں ہوتی۔ اب اس کو انسانی ہاتھ سے لکھا گیا ہے اور اس میں چال کے مطابق، یعنی پہلا خانہ یہ ہے، دوسرا یہ ہے، تیسرا یہ ہے، چوتھا یہ ہے، پانچواں یہ، اس میں ایک مخصوص، جبکہ جو کمپیوٹرائز یا ٹھپے کی طرح اگر کوئی لو تیار ہوتی ہے تو اس میں یہ ان چیزوں کا خیال نہیں رکھا جاتا۔ تو یہ چونکہ خصوصی طور پر ہاتھ سے تیار ہوتی ہے تو یہ لو جو ہے بہت زیادہ افیکٹو ہوتی ہے اور یہ پراپر لو ہوتی ہے۔ اس لو کو بنانے کے لیے جو ہے خاص طور پر جس وقت اوج شمس کا وقت آتا ہے تو اس میں ساعت شمس کا انتخاب کیا جاتا ہے کہ ان 3 دنوں میں، یعنی 10، 11 اور 12 جولائی 2024 میں جو دن ایسے ہیں جن دنوں میں شمس کی ساعتیں جو ہیں بڑی اچھے وقت میں آ رہی ہیں، ان دوران جو ان سات شمس کی ان ساعتوں کے دوران جو ہے یہ لو جو ہے وہ خاص طور پر تیار کرتی ہے۔ تو اس کا اثر سمجھ لیجیے کہ سونے پہ سہاگا کی طرح طاقتور اور پاورفل ہوتی ہے۔ سال بعد یہ وقت آتا ہے اور اس وقت میں بھی ایک خاص 3 دنوں میں، یعنی اگر 72 گھنٹے کا وقت ہے تو اس کے اندر بھی جو ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے بہت سارے ایسے وقت ہیں جو بہت ہی زبردست وقت ہیں، جن کو ہم کہتے ہیں دعاؤں کی قبولیت کا وقت، قسمت کے بدلنے والا وقت، گڈ لک ٹائم جس کو ہم کہتے ہیں، خوش قسمتی کا وقت، اور حصول حاجات اور حصول مرادوں کے لیے بہترین وقت اس کو قرار دیا جاتا ہے۔ تو یہ وقت خاص طور پہ اس دوران جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ اس کو ڈسکور کر کے، اس کو کیلکولیٹ کر کے جو ہے ہم اس وقت کے اندر یہ عمل جو ہے وہ تیار کیا جاتا ہے۔ اس لو کے جو فوائد ہیں اس حوالے سے اب تھوڑا سا جائزہ لے لیتے ہیں کہ لوح اوج شمس جو ہے وہ کیا فائدہ دیتی ہے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ نظام شمسی کا سب سے مین اور سب سے مرکزی سیارہ جو ہے شمس ہے۔ شمس روشنی کا منبع ہے۔ سب سے پہلی تو بات یہ کہ یہ انسان جس وقت آپ لوح شمس بنوا کے اپنے پاس رکھتے ہیں تو سب سے پہلی جو چیز ہوتی ہے کہ آپ کے طبیعت میں، اپنی زندگی میں انرجی پیدا ہوتی ہے، آپ کو طاقت حاصل ہوتی ہے، آپ کی صحت جو ہے بہتر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی بیماری ہے، کوئی بد اثرات ہیں، کوئی سحر جادو ہے تو وہ فوراً اس کا خاتمہ ہوتا ہے اور آپ کے جو اوپر سے کوئی بندش ہے یا کوئی نظر بد ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ ستاروں کی گردش اگر آپ پہ چل رہی ہے تو وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ دوسرا اس لوح کا اللہ کے فضل سے فائدہ یہ ہے کہ یہ اگر دولت کو کھینچنے والا خاص عمل ہے۔ اگر آپ بہت محنت کرتے ہیں، بہت کوشش کرتے ہیں، لیکن حصول دولت میں یا حصول خوشحالی میں یا آمدن میں اضافہ نہیں ہو پا رہا تو یہ لوح اوج زہرہ آپ کی، اوج شمس آپ کے لیے بہترین تحفہ ہے۔ اس کی برکت سے جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے ڈوبے ہوئے کاروبار بھی چل پڑتے ہیں، کشادگی رزق پیدا ہو جائے گا اور مالی طور پر جو تنگی ہے وہ ختم ہوگی۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو سفر کے لیے کوشاں، جیسے کوئی امریکہ کو کوئی ویزا اپلائی کر رہے ہیں، کوئی یورپ کا، کوئی اس کے علاوہ کوئی آپ کسی بھی قسم کی جو ہے امیگریشن کی کوشش کر رہے ہیں، ایفرٹ کر رہے ہیں، اس میں بھی آپ کو کامیابی نصیب ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کی شادی کے معاملات کے لیے اگر آپ کوشاں ہیں تو شادی کے معاملات میں مشکلات کا سامنا ہے تو شادی کے معاملات میں اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو کامیابی ہوگی۔ اور اگر گھریلو اور ازدواجی سکھ میں پریشانی ہے، میاں بیوی میں آپس میں انتشار ہے، یا رشتہ داروں، دوستوں، باپ کو جاننے والوں کے ساتھ جو ہے وہ بلا وجہ کا کوئی کلیش چل رہا ہے تو تسخیر و حب کے لیے یہ لوح بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ یہ لوح مبارکہ جو ہے خصوصی طور پر آپ کے ہر قسم کے مقصد اور حاجت کے لیے انتہائی سوٹیبل لوح ہے اور عزت، دولت، شہرت، ترقی، خوشحالی، خیر و برکت، کامیابی کے لیے ایک بہترین تحفہ ہے۔ یہ آپ لوح بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے اس نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور کسی قسم کی مزید کو کنسلٹنسی چاہتے ہیں، اس کے دوسری لوح کی دوسری جانب بھی عمل تیار کیا جاتا ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ۔ اور یہ کھدائی کر کے عمل خصوصی طور پر چکور قسم کی جو یہ تو مستطیلی لوح ہے اس پہ تیار کیا جاتا ہے، گولڈن میٹل پہ تیار کرتے ہیں۔ اگر آپ یہ لوح بنوانا چاہتے ہیں ان خاص ساعتوں میں، یہ جو اوج شمس کی ساعتیں آ رہی ہیں سال میں ایک دفعہ، تو عزت، دولت، شہرت، ترقی، کامیابی، مال و دولت، خوشحالی، صحت و تندرستی، شادی، بیاہ، سفر،
تعلیم، ہر کام میں کامیابی کے لیے تو آپ ہمارے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری، کامیابی، خوشحالی فرمائے، ہمارے مراد حاجات پوری فرمائے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔